अस्सलाम वालेकुम किसान दोस्तों, आपका डॉक्टर नईम आपकी खिदमत में हाज़िर है। अभी हम बात करेंगे इंसेक्ट की। जैसे ही सर्दी शुरू होती है तो इंसेक्ट अपनी आखिरी नस्ल पैदा करके प्यूपा बन के सो जाता है। सर्दियों में सोया रहता है, इसको हम डॉर्मेंसी कहते हैं। इंसेक्ट की भी डॉर्मेंसी होती है। तो जैसे ही फरवरी शुरू होता है और मौसम के मुनासिब मिलने से वो प्यूपा जो है वो परवाना बनता है। परवाने को हम अडल्ट कहते हैं। फिर वो परवाना मेल फीमेल आपस में क्रॉस करते हैं, अंडा देते हैं और अंडा दे के वो परवाना मेल और फीमेल दोनों मर जाते हैं। उस अंडे से जो सुंडियाँ निकलती हैं उनको लार्वा कहते हैं। तो अभी जो इंसेक्ट था वो डॉर्मेंसी से बाहर निकला है और अब उसने आप मुख्तलिफ फसलों पे हमले शुरू कर दिए, ख़ासकर आपका सिट्रस, आपका मैंगो। तो मैंगो हप, मैंगो मिलीबग, तो सिट्रस का वो सिट्रासिल्ला, तो तेला है उसको सिट्रासिल्ला, इसको सिट्रासिल्ला कहते हैं, सिट्रस के तेले को। तो ये अब अक्सर जगह पे शुरू है। मैंगो के फूल पे मैंने देखा है कि मैंगो एंथ्रेक्नोज, मुंह सड़ी, उसका अटैक शुरू हो गया। तो अगर आपको इंसेक्ट देखना नहीं आता तो डोंट वेट, स्प्रे कर दो अपने किन्नों को, आम को। अगर आता है तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। तो स्प्रे के लिए बाइफेंथ्रीन, हमारे माहिरीन जो मिकदार बता रहे हैं वो बहुत थोड़ी है, उससे इंसेक्ट मरता नहीं है। कुछ थोड़ा बहुत मरेगा, बाकी बेहोश होकर फिर दोबारा बेदार हो जाएगा। वो जो इंसेक्ट है वो आपके लिए वबाल जान बन जाएगा और फिर आपको बार बार स्प्रे उसी मिकदार में करेंगे, क्योंकि हमें तो हमारे ज़िम्मेदार को तो गरीब को तो पता नहीं ना, तो वो माहिरीन हमें फंसा देंगे। इंसेक्ट बढ़ता जाएगा और वो रेजिस्टेंट भी होता जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि उसको नेप द ईवल इन द बड, अभी बुराई बिल्कुल छोटी सी हो तो उसको उसी वक्त मार दो, बजाय इसके कि आप जैसी जितने आप बड़ी इतनी बड़ी हो जाए तो फिर आपका गिरबान पकड़ ले और कोई ना बचाने वाला तो ना हो। बाइफेंथ्रीन 350 से 400 में और उसके साथ एमामेक्टिन 100 में, इसमें 2 से 3 किलोग्राम यूरिया फी 100 लीटर पानी, ये भी महलूल में शामिल करना। यूरिया शामिल करने का फ़ायदा ये होगा कि जो इंसेक्टिसाइड आप स्प्रे करोगे इससे पहले कि स्प्रे का पानी खुश्क हो जाए वो स्प्रे पौधे के जिस्म में दाखिल हो जाएगी। इसको कहते हैं पेनिट्रेशन टूवर्ड्स द बॉडी। ये पेनिट्रेशन जो है यूरिया की जिम्मेदारी है, वैसे वो टाइम ज़्यादा लगे। एक दूसरा स्प्रे अपने ठंडे टाइम पे करना है। हमारे माहिरीन अक्सर शबनम खुश्क करा के स्प्रे कराते हैं। तो जितने भी इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड या फंजीसाइड जितने भी हैं ये सिंथेटिक है, मसनूई बने हुए हैं। हाई टेम्परेचर, हाई लाइट इंटेंसिटी को वो फेस नहीं कर सकते, उनकी डिफार्मुलेशन हो जाती है। जब डिफार्मुलेशन होगी तो ज़ाहिर उसका रिजल्ट फिर नहीं आएगा। तो हमने इसको देखा है कि सुबह 4 बजे से लेकर 8 बजे तक हम स्प्रे कराते हैं। उस वक्त पौधा तकरीबन नमी होती है, गीला होता है। तो एक तो जो स्प्रे का ड्रॉपलेट पड़ता है पत्ते के ऊपर या तने के ऊपर वो फैल जाता है उस शबनम की वजह से। दूसरा यह है कि उसमें जो केमिकल हमने डाले हैं स्प्रे के लिए वो केमिकल पौधा उनको अपनी तरफ खींच लेता है, उनमें मिकनातीसियत पैदा हो जाती है। जितने भी कॉपर सल्फेट, कॉपर अलग हो जाए, उस पर 2 मुस्बत चार्ज है, सल्फेट पे 2 मनफी है, जिंक पे 2 मुस्बत है, सल्फेट पे 2 मनफी है। तो ये अलग हो जाएंगे। कॉपर को पौधा अलग खाएगा, सल्फेट को अलग खाएगा, जिंक को अलग खाएगा, सल्फेट को अलग खाएगा। तरह मैग्नीशियम पे 2 मुस्बत है, क्लोराइड पे मनफी 1 है। तो ये जब इन पे चार्ज आ जाए इनको हम कहते हैं आयन बन गया, आयनाइज हो गया। आयनाइज होने से उस पर एक बिजली बन जाती है। वो बिजली जो है उसकी वजह से उस आयन में मिकनातीसियत ताकत, उसको कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। तो जो पौधा ज़मीन से ग़िज़ा जज़ब करता है उसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की वजह से करता है। अगर ज़मीन में डाले हुए केमिकल आयनाइज ना हो तो वो उसको नहीं खा सकता।
تو ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کا شبنم کے ڈر ہو کہ جو سپرے کرو نیچے گر جائے گی، اس میں پانی تو گرے گا لیکن وہ جو کیمیکل ہیں وہ نہیں گرے گا، چھوڑ تو پودا چمٹ لے گا، اپنے ساتھ چمٹا لے گا، کھا جائے گا اس کو، پودے کے اندر جذب ہو جائے گا۔ دوسرا ہے کہ اگر آپ کی سپرے میں مقدار زیادہ کیمیکل کی تو تب بھی پودے کو چانس برنے کا نہیں ہوگا۔ تیسرا یہ ہے کہ موسٹلی اس وقت ہوا نہیں چل رہی ہوتی، اور اس سے بھی بڑا فیکٹر یہ ہے کہ کیڑا جو رات کو پودے پہ حملہ کرتا ہے، پیٹ بھرتا ہے، صبح وہ جیسے دن طلوع ہونے کے قریب ہوتا ہے تو پھر وہ سلگش ہوتا ہے، ڈھیلا ٹیٹ پر ہے نا، اسے ہلا جلا نہیں جاتا۔ تو سونے سے پہلے ہگر ہم اس کو اٹیک کر دیں تو اس کا کنٹرول بہترین ہوگا۔ باقی سارا دن کیڑا چھپا رہتا ہے، سویا رہتا ہے، چھپ کے سویا رہتا ہے، تو چور کو اگر سند پہ پھڑ لو، پکڑ لو تو پکڑا گیا، اگر بھاگ گیا تو پھر اس کے کھرے نکالو، پھر وہ قابو آئے نہ آئے۔ تو ہمارا جو طریقہ یہ ہے کہ ہم نے جتنے سال سے استعمال کیا وہ آئنائز ہوتے ہیں، آئن بنتے ہیں، آئن پہ بجلی ہوتی ہے، بجلی میں مقناطیسیت پیدا ہو جاتی ہے، وہ پودا اس کو اپنی طرف کھینچنا اٹیک کرتا اور اس کو جذب کر لیتے ہیں، اور ڈیفارموا جو لو ٹیمپریچر میں پودے کو بہتر ٹائم ملتا ہے۔ گرمی میں دیکھا آپ کو بھی بھوک کم لگتی ہے، ہمیں بھی کم لگتی ہے، تو وہ پودے کا بھی یہی حال ہے۔ تو ٹھنڈے ٹائم میں وہ تھوڑے وقت میں زیادہ کھا جاتا ہے، تو وہ سارا جو انسیکٹیسائڈ ہے، جو پیسٹیسائڈ ہے، فنجیسائڈ ہے، پودے کی جسم میں داخل ہو گیا تو پھر وہ محفوظ ہوگا، فریج کے اندر چلا گیا، جب تک فریج میں وہ بیکار نہیں ہو، ضائع نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کیڑا موجود ہوتا ہے، اس وقت جانے کے لیے تیار ہوتا ہے، لیکن ہوتا ڈھیلا، کھا کے اس کا پیٹ بھرا ہوتا ہے، سلگش ہوتا ہے۔ تو وہ خاص کر جو سفید مکھی ہے، دن کے وقت آپ وٹ پہ کھڑے جا کے دوڑ کے وہ آگے 10 قدم آگے چلی جاتی ہے، تو اس وقت وہ اندھیرا ہوتا ہے صبح 4 بجے، تو وہ اٹھتی نہیں ہے، بھاگتی نہیں ہے، وہیں وہ قابو ہو جاتی ہے۔ ان ڈائریکٹ ان کانٹیکٹ ٹو دا اسپرے فولیس تو انسیکٹیسائڈ آ جائے تو وہ مرنے کا چانس 90% سے بھی بڑھ جاتا ہے، اور آپ کا جو انسیکٹیسائڈ ہے وہ افیکٹو ہوگا، اور کیڑا ٹائملی کنٹرول ہو گیا تو ہماری فصل انشاءاللہ بہتر پیداوار دے گی۔ اسی طرح جو بھی انسیکٹیسائڈ آپ نے کرنا ہے، فنجیسائڈ کرنا ہے، پھر اس کو جو کمپنی آپ کو ریکمنڈیشن دے اس میں 30% اضافی، مثلا جہاں آپ کو لیٹر ریکمینڈ کیا تو آپ نے 1.25 لیٹر سے بھی تھوڑا سا زیادہ ڈالنا ہے، آدھا لیٹر ڈالا تو 1.25 لیٹر آپ نے اسپرے کرنا تھا۔ اس طرح آپ کے 3 اسپرے کی بجائے 1 ہی اسپرے ہوگا، آپ کے 2 اسپرے بھی بچ جائیں گے، لیبر بھی بچ جائے گی، اور سب سے بڑی بات ہے کہ فصل آپ کی بچ جائے گی۔ تھوڑا سا اوور ڈوز کریں گے، اور یوریا ملائیں گے تو اس کا نیگیٹو امپیکٹ نہیں آئے گا، لیکن انسیکٹ اس لیول کو جو زہر کی مقدار ہے اس کو برداشت نہیں کر سکے گا، اور وہ پھڑک جائے گا۔ اس کا پھڑکنا ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہے۔ تو یہ یاد رکھیے گا، جو بھی مسئلہ ہو، پرابلم ہو، تو آپ ہم سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، 0303 769 791 یا 0333 62 62 466، جٹا والا نمبر بھولتا ہی، 62 62 466، 0303 769 791۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔